पाकिस्तान की कुछ दिन आओ ना पकूर के दी कप नहीं लावा बल कप की चेन इसका पختون ना बाबा ना हो ना कर दे ना सके सा को दिखता है वीडियो में दली बाबू इसी ना उस्ताद सीता उसे क्या ना बोले आ ए टाइम बसी टाइम बाल तक किस सो बस टाइम ही पाकिस्तान की ना ना उस ना दा बर्थडे पर अजमावी जोड़ पसौदी की लसनी मेरी लसनी मेरी अचानक नहीं लावा बल अचानक किचे न मिलावेगी हां ठीक है अगर दीदा दा पके कावा प्रता दा औ दा पे दी औ लाची दी गुड़ा दे औ बस दा मुंगा दा चेस्कू दा सही दी गर्मी दी पेशावर के ऑर्डर गर्मी दी हां का मुश्किल दी वसी मस्ता पसारे गिफ्ट में जोग मस्ता मदा बे अकाउंट दा पैसा वाली का सही दी یہ دو برات درے برات اگر اولی وسیم 15 شپګه پکې د سیزمری را اولی دو درے پښتې کی را اولی ما سکه نو ری دلی په خو دا ډیر ګران دي راځه یی دا اوس ما وخت کان دلو مر الله مر اشیکا بل څه مطلب نشته دا مې ورته زکه وزم چې دا ټیکټ خو د بار نه کم کنه امریکا ته نه ځم امریکا ته کله ځي سعودي نه پاس څنګه چومره نه راشم بیا بزم प्लानिंग बस इट कॉम्स हम ओ सके अमेरिका गेल दे सके चक्कर ल जमा से विजिट लगो मन से फ्रेंड्स दी करना ओ फैमिली फ्रेंड्स नहीं देर ज्यादा हुई हुई अफगान